जी नाजरीन, ब्रेक के बाद आपको दोबारा से खुशामदीद कहते हैं। रसूल साहब, अब आपकी जानिब आएंगे। जो ब्रेक से पहले मैं सवाल आवाम के लिए देखी गई थी कि हम ब्रेक के बाद इस सवाल का जवाब लेने की कोशिश करेंगे। हमारे पास 14 सीटें हैं लाहौर की, 14 में से 11 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास हैं, 3 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हम तरक्याती बजट फंड की मद में 10-10 करोड़ रुपए अपने MPA को देंगे, तो और हम इत्तेहादी जमातों को देंगे और अपनी जमात की जो MP होंगे उनको देंगे। तो ये 11 जो नून लीग के हैं, 11 हल्के जो नून लीग के पास हैं लाहौर के, उनका फ्यूचर क्या है? वहां तरक्याती काम नहीं होंगे? ये मुझे बहुत खटक रही है बात। देखिए, ये इतना ज्यादा रकम तो मुझे नहीं लगती, 10 करोड़ रुपए से कितना डेवलपमेंट हो सकती है। लेकिन अगर ये सियासी रिश्वत आपने देनी है तो फिर सबको दें। ये डिस्क्रिमिनेटरी है कि पार्लिमानी तारीख में या उनकी जो रिवायात हैं उनमें ऐसा नहीं होता कि हुकूमत सबकी है, पंजाब सबका है, हिजब इख्तलाफ के लोग हों या हुकूमत के लोग हों, एक कैटेगरी बना दें कि MPAs। तो MPAs में ये आप तख्सीस ना करें, ये फ़र्क ना करें कि ये तो PTI के हैं और ये मुस्लिम लीग नून के हैं, या ये JUI के हैं, ये ANP के हैं, या पीपल्स पार्टी के हैं। उसमें फिर तख्सीस नहीं होनी चाहिए। अगर तख्सीस होती है तो जाहिर है कि ये एक पार्टीजन पॉलिटिक्स है। ये पब्लिक फंड्स या पब्लिक मनी जब आप तकसीम करते हैं तो उसमें इस किस्म की जानबदारियत नहीं होनी चाहिए, बल्कि सबको मिलना चाहिए। उसूली तौर पर तो मैं समझता हूँ कि आप हाजिला में अगर आप समझते हैं कि जो मकामी हुकूमतों के लोग हैं उनके बारे में कुछ सवालात हैं या वो किरदार नहीं है जो आप चाहते हैं, तो आप डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटीज़ बना सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटीज़ में MNAs हैं, MPAs हैं, मकामी हुकूमत के अहदेदार हैं, सबको डालें। सब लोग सोच के अपने इलाके के लिए, अपने ज़िले के लिए, अपने मुल्क के लिए मिल के काम करें। हमारी सियासत में तकसीम और नफरत इतना ज़्यादा हो चुकी है कि जिससे मुझे खौफ लगता है कि कहीं हम के गलत रास्ते पे तो नहीं चल पड़े। हमें मीडिया में भी यही नज़र आता है, हमें बाहर सड़कों पे भी नज़र आता है, हमें असेंबली में भी नज़र आता है। ये मुल्क तो हमारा है, इसको बनाने के लिए अगर हम मिलजुल के काम करें तो ये जो बाकी 11 हल्के या 14 हल्के मुस्लिम लीग नून के हैं वो भी तो हमारे लोग हैं। इसमें एक मैं बात ऐड करता हूं माजर के साथ, इन्होंने उन 11 हल्कों के लिए वार्ड की सतह पर यूनियन काउंसिल्स में कोऑर्डिनेटर्स लगाना शुरू कर दिए। अच्छा, अब वो मैं वही बात करने लगा हूँ। वहां पर अब वो झाड़ू पकड़ने वालों के पीछे पीछे वो अब दौड़ लगाते नजर आ रहे हैं। तो ये इनका प्लान ये है कि जहां लाहौर में हमारी सीटें हमने लूज की हैं वहां पर वो कोऑर्डिनेटर्स काम करते नजर आपको आएंगे। नहीं, तो मैं झाड़ू मुझे समझ नहीं आया, क्या झाड़ू वाले को झाड़ू देने से मना? नहीं, ये कोऑर्डिनेटर्स इन्होंने बनाए हैं और वो अपना जो है सैनिटेशन पर कब्जा किया इन्होंने। वो अलीम खान साहब लाहौर में वो कर रहे हैं काम और वासा के ऑफिस में इन्होंने कहा है कि बिल्कुल नोली के कहने पर कोई किसी किस्म का काम नहीं होना चाहिए। अच्छा, लेकिन मैं तो आवाज उठाई आपने इसके खिलाफ? बिल्कुल हमने उठाई आवाज, क्यों नहीं उठाई? अच्छा, और इंशाल्लाह हम उठाएंगे, बल्कि हम अपने हलकों में पहरा देंगे। चुप क्यों है? ये नहीं क्यों चुप है, हम इंशाल्लाह चुप नहीं रहेंगे, लेकिन मैं आपको प्लानिंग बता रहा हूँ, बहुत इंशाल्लाह प्लानिंग बता रहा हूँ। इंशाल्लाह ये हम होने नहीं देंगे। हम भी आवाम से वोट लेकर आए हैं, एक गैर मुंतखिब नुमाइंदा जो आकर जो हरा होगा और वो हल्के में काम करता नजर आएगा वो करने नहीं देंगे। हम जाएंगे कोर्ट में इंशाल्लाह ताला, ये नहीं कि हम आराम से बैठेंगे, लेकिन ये इनका ये घनौना जुर्म होगा और ये इनकी इनके अंदर का जो काला पान है ना वो बाहर आएगा। चलिए वलीद साहब से इसका जवाब देते। वलीद साहब, मुझे बताइए क्या जो 11 हल्के हैं जो नून लीग के पास है उनकी क्या किस्मत है, उनका उनका फ्यूचर क्या है? वहाँ के MPA फंड नहीं लेंगे तो क्या होगा, ये जवाब जरा दे दीजिए। देखिए जी, मुझे ख्याल एहसास है कि प्रोग्राम के वक्त बहुत कम रह गया, तो मैं उसको थोड़ा सा एक तरीके से इस्तेमाल करना चाहता हूँ। मैं आपको छोटा सा जवाब ये दूंगा। एक तो मुझे इस कोऑर्डिनेटर्स की तकरीरी का तो मैं तो इसके बारे में लाइल हूँ, मैं भी लाहौर में रहता हूँ और वासा का महकमा तो अलीम खान साहब के नीचे आता ही नहीं, वो तो मियां महमूद रशीद के नीचे आता है। सारा कुछ आता है। सो ये वासा का तो उनसे कोई ताल्लुक नहीं है, तो आई डोंट नो ये क्या बात कर रहे हैं। बल्दियात का टोटली तौर पर है। और मैं तो यही अर्ज कर रहा हूँ कि हमारा हमारा जो मौकफ है और मंशूर है और जो हमारे नजरिए का सुतून है वो तो यही है कि सबसे बेहतरीन डेवलपमेंट ह्यूमन डेवलपमेंट है। आप उस पे काम देखेंगे। हमारी कारकर्दगी खैबर में वहां से आई है, BRT प्रोजेक्ट में या किसमें कोई बदनवानी हुई है तो वो तलब हो रहे हैं लोग, अगर इन पे इल्जाम लगा हुआ है उनका। ये नहीं है कि वो अगर कोई ऐसी चीज हुई है तो वो जवाब दे रहे हैं उसका। और मैं वो जो एक आधा मिनट रह गया,
میں وہ جو رسول بخش رئیس صاحب نے بات کی اور پروگرام کے شروع کے حصے میں ملک وحید صاحب نے بات کی, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں اتنی نفرت اور تقسیم یہاں پھیل گئی ہے, تو میں اس وقت کو استعمال کرنا چاہ رہا ہوں کہ مجھے سینٹ کے الیکشن میں اترنا ہے. ملک وحید صاحب نے میرے سے ہمدردی کا اظہار کیا, میں تو یہ بھی ایم پی اے ہیں, ووٹر ہیں, میں درخواست کروں گا, میں درخواست کروں گا کہ وہ خفیہ رائے شماری سے ووٹ ہوتا ہے, مجھے ووٹ دے دیں اگر میرے سے اتنی ہمدردی ہے. اور اس میں تو وہ اپنا میں تو آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ہماری جماعت میں آئیں, چھوڑے یہ جھوٹ لیگ کو جو آپ نے اپنائی ہوئی ہے, یہ جو آپ نے جو اپنائی ہوئی ہے, ان کا چہرہ کچھ اور ہے, ان کے پیچھے کچھ اور ہے, چلا کچھ اور ہے, چل کچھ ہو رہا ہے, آپ چھوڑے آئے ہمارے لیے. بڑی تسلی اور اطمینان, آپ مجھے جانتے ہیں ذاتی طور پر, مجھے تسلی اور اطمینان ہے کہ آپ کے ووٹ پارٹی سے تسلی اور اطمینان ہے, ووٹ مانگ رہا ہے اور کوئی اپنے جماعت میں داخلے کی جو ہے وہ گزارش کر رہا ہے اور دعوت دے رہا ہے. ولید صاحب, وہ جو سوال میں نے پوچھا تھا اس کا جواب نہیں ملا, کیونکہ اس 11 حلقے کے جو عوام ہیں وہ ان کی ریپرزینٹیشن ابھی میں کر رہی ہوں, ان کا کیا فیوچر؟ میں تو صرف یہ عرض کروں گا, میں اپنی پارٹی اور مجھے تسلی اور اطمینان ہے, اور میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے, میں سمجھتا ہوں عمران خان صاحب میرے خیر خواہ ہیں اور میرے اچھا سوچتے ہیں, اور جو انہوں نے مجھے اور میں بالکل خیر خواہ ہیں, وہ تو میرے اور میری پارٹی کے درمیان ہے نا, میں تو کہہ رہا ہوں آپ میرے سے ہمدردی کرتے تو مجھے ووٹ دیں, میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں. بہرحال جی, میرا جواب یہی ہے, میں آپ کو کہہ رہا ہوں آپ اچھے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں, آپ سوچے کہ جو آپ سے انہوں نے وعدے کیے تھے آپ کے لیڈر صاحب نے, وہ بالکل اس پر پورا نہیں اترے, تو وہ اس چیز کے بھی وہ اہل نہیں ہے. مجھے کوئی مجھے جائیں کہ وہ غلط کام بھی کرے, مجھے کسی بات پہ کوئی شکایت, جو غلط ہے اس کو غلط کہے, جو صحیح ہے اس کو صحیح کہے. مجھے بہت بڑا احساس بھی ہے, اس پر غور و فکر کریں, ہماری بہت بڑا مجھے بہت بڑا نہیں جی نہیں, ساری پارٹی چلی جائے گی کسی اور پارٹی میں, میں کسی پارٹی میں اور نہیں جاؤں گا. یہ صاحب 11 جو حلقے ان کے حوالے سے مجھے بتا دیں, صرف یہ عرض کر رہا ہوں ابھی 131 کا جس کے اندر ہماری ملاقات بھی ہوئی تھی, ہم نے آپ کا انٹرویو بھی لیا تھا, اور وہ انفارچونیٹلی پاکستان تحریک انصاف لوز کر چکی ہے, وہ خواجہ سعد رفیع کے پاس چلا جا چکا ہے, تو اس کے ایم پی اے کوئی نہیں جی, الیکشن میں ہار جیت ہوتی رہتی ہے, اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہتے ہیں. چیئرمین اور پرائم منسٹر عمران خان کو بھی چوتھی مرتبہ جب وہ لاہور میں اترے میدان میں تو انہوں نے الیکشن جیتا. ایک بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں, ایک بڑی زبردست بات ہے جی, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, دیکھیں ایک غریب آدمی جس کا 15,000 روپے کا بجٹ ہے نا, اب یقین کریں ہم بھی گراس روٹ سے اوپر آئے ہیں, بالکل ہمیں پتا ہے نیچے کیا معاملات ہیں. میں آپ یقین کریں کہ ایک آدمی پرسوں رات میرے پاس بیٹھا ہے, وہ کہہ رہا ملک صاحب آپ یقین کریں ہم فاقوں بھر آ گئے ہیں, ہمیں بلوں سے نکلنے کا موقع نہیں ملا. اگر ہم نے بجلی کا بل دیا تو سوئی گیس کا آ گیا, ابھی سوئی گیس کا ہم نے دیا ہی ہے کہ وہ پانی کا بل آ گیا, اور بچے بھوکے ہیں. آپ یقین کریں اگر تو یہ اس طرح کے کام کریں گے, اگر وہ انقلاب کو جنہوں نے انہوں نے آواز دی تھی, اگر وہ انقلاب نہ آیا, اگر وہ تبدیلی نہ آئی, وہ سنہرے خواب واپس نہ آئے, تو یہ ایمانداری کی بات ہے جو پھر پولیٹیشن سے ہونے والا ہے, وہ انہیں بھی خبردار رہنا چاہیے, ہمیں بھی خبردار رہنا چاہیے. رسول صاحب ایک لاسٹ کمنٹ میں وہ قسمت جاننا چاہ رہی ہوں 11 حلقوں کی لاہور کے, اور دوسرا یہ لاسٹ کمنٹ میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں آپ لاہور کے 11 حلقوں میں نا سٹاک رہے, میں تو کہہ رہا ہوں پورے پاکستان کی آپ دیکھیں گے کس طرح ترقی ہوتی ہے. میری بات سنیں, دوسرا مہینہ ہے اور ہم پہ جن ایم پی ایس کو فنڈ نہیں ملیں گے ان کے حلقے وہ یہ بھوکے نہیں مر جائیں گے, ان کو کچھ نہیں ہوگا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اصولی طور پر وہ غلط ہے, میں تو بات پہلے کر دی. بات اصل یہ ہے کہ یہ جو مہنگائی کی بات میرے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں, یہ 60 دن میں نہیں ہوئی, یہ جو معیشت کو تباہ کیا ہے پچھلی حکومت نے کیا, اس میں میرے ذہن میں کوئی شک نہیں. اچھا اب دیکھیں کہ 1200 بلین گردشی قرضے ہیں, ذمہ دار کون ہے؟ 1200 بلین جتنا بھی قرضہ ہم, بات سن لینا پہلے, جتنا بھی قرضہ ملک اور 480 ارب تھا جب 2013 میں سانس لے رہے تھے, سب کو سبسڈی مل رہی تھی. تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گی, وحید صاحب, ولید اقبال صاحب, رسول صاحب, حسن عسکری صاحب, ہمارے پروگرام میں تشریف لانے کے لیے ایک مرتبہ پھر شکریہ. ناظرین, آج جو ہم نے اپنے پروگرام کے توسط سے ٹاپک اٹھایا ہے وہ بہت ضروری تھا کہ فنڈس دیے جائیں گے تو پھر جو بلدیاتی نمائندگان ہیں وہ کیا محرومیت کا ایک مرتبہ پھر شکار رہیں گے. اسی سوال نشان کے ساتھ آج کا پروگرام ہم اختتام پذیر کرتے ہیں, اور تمام حاضرین کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ, پاکستان پائندہ باد.